अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 29 दिसंबर था 29 दिसंबर 2014 था 4 जनवरी 2015 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं और इस हफ्ते की इब्तिदा करेंगे नए साल की मुबारकबाद के साथ। पिछला साल 2014 कैसा गुजरा, किस तरह गुजरा, किस तरह से आपने गुजारा आप जानते हैं, लेकिन 2015 के लिए बहुत सारी दुआएं, बहुत सारी उम्मीदें, बहुत सारी तवक्कुआत के साथ बहुत ज़्यादा आपको मुबारक हो। दिल हमारा बीइंग पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा दुखा हुआ है हमारे बच्चों के साथ, हमारे मुल्क के साथ, अवाम के साथ और ओवरऑल हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ क्या कुछ हो रहा है, किस तरह दुश्मन की साजिशें चल रही हैं। इन सब से कतई नज़र हमें बहुत अच्छे की उम्मीद रखना चाहिए, अपने आप को बहुत अच्छा बनाने की कोशिश करना चाहिए और इन दुश्मनों का, इन ताकतों का कलाकमा करने के लिए मुस्तैद रहना चाहिए, एक्टिव रहना चाहिए। अपने नियतों को बहुत अच्छा कीजिएगा, अल्लाह से बहुत बेहतरी की दुआओं के साथ पूरी जद्दोजहद कीजिएगा। अल्लाह ताला आपकी मदद करे और आपके लिए बहुत सारी आसानियाँ पैदा करे और 2015 को आपके लिए बहुत ज़्यादा मुबारक साल बनाए। आमीन। जी, हम पहुँच गए मौजूदा हफ्ते के आखिरी और चौथे हिस्से में और इसकी इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज जद्दी से, कैप्रिकॉर्न। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तरज़ुल 24 दिसंबर तक 31 जनवरी तक जगह 12वें घर में रहते हुए हासदीन और शरंगेज अफराद की कारस्तानियत से आपको मुहतात रहने की जो ज़रूरत है उसका एहसास दिलाने के अलावा अपने जो जारी अखराजात हैं या मौजूदा अखराजात हैं उन पर काबू पाने के लिए जो भी आपने मनसूबे या तरीक़ाकार जो शुरू किया हुआ है उसको ख़ास तवज्जो का हामी बना सकेगा। इसके लिए अपने मामलात का आपको रूहानी तदारक कराना होगा, कुछ रूहानी इलाज, कुछ ऐसा सिलसिला आपको शुरू करना होगा और कुछ ऐसे दोस्त अहबाब जिन्होंने ये सारा काम किया हुआ है, इन एडवांस आपने कुछ रूहानियत की तरफ रगबत की है, अल्लाह की तरफ रुजू किया हुआ है, तो यकीनन उनको मुखलिस दोस्त अहबाब का तावन मिल सकेगा और जहाँ से तावन मिलेगा यकीन कीजिएगा वही आपके मुखलिस दोस्त या अहबाब हो सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा कुछ खुले जहन से कुछ बड़ी, कुछ नई जो है वो हिकमत अमली बनाना होगी, कुछ डिप्लोमेसी जो है आपको इख्तियार करना होगी। 4 और 5 जनवरी को ज़ोरा ज़ोर तस्दीस की वजह से आप कई अहम कारोबारी मुआहदे भी कर सकते हैं, जबकि अपनी मुस्बत और मुस्तहकम फैसले करने की जो सलाहियत है उससे भी फ़ायदा उठा सकते हैं, जिसकी वजह से आपको यकीनन फिर तीसरी बार कहूँगा डिप्लोमेटिक वे आपको यूज़ करना होगा। हालात के पेश नज़र आपको खासी मसलत अंदेशाना जो रवैया इख्तियार करना होगा। इसकी वजह से ही आप अपने माहौल में खासी पॉजिटिव जो चेंज वो ला सकेंगे और कामयाब रहेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 29 दिसंबर को संजीदा और हसास नीयत के उमूर जो हैं उनमें गफलत नहीं बरतिएगा। 30 दिसंबर को गैर मुतवक्को हालात का सामना हो सकता है, लेकिन आपके वो दोस्त जो आपके खास से दूर है लेकिन आपके राब्ते में, और अगर राब्ते में नहीं है तो रब्ता ज़रूर कीजिएगा, उनसे मशवरा कीजिएगा और अपने आप को बैलेंस कर लीजिएगा। 31 दिसंबर को किसी नई जो मामले की, किसी नए इवेंट की आप मनसूबाबंदी कर सकेंगे और अपने दोस्त अहबाब से वाबस्ता जो आपकी उम्मीदें हैं वो यकीनन पूरी हो सकेंगी। 1 जनवरी को मुलाजमत से मुतल्लिक़ अमूर बेहतर रहेंगे। 2 जनवरी को मुलाजमत की जो तब्दीली है उसका एहसास पैदा हो सकता है कि या कुछ आप ऐसा कुछ प्लानिंग शुरू कर देंगे या आपको भी ऐसी ऑफर मिल सकती है। 3 जनवरी को किसी सफ़र का प्रोग्राम जो है वो अचानक बन सकता है या तय हो सकता है। 4 जनवरी को ड्राइविंग करते वक्त खासा मुहतात रहिएगा, या अगर आप लोकल यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको उतरते चढ़ते थोड़ा सा मुहतात रहना होगा। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए 7 असरात के हामिल जनवरी 3 और 4 जनवरी, जबकि मनफी असरात का हामिल मौजूदा हफ्ते में आपके लिए कोई नहीं है। बुर्ज दलो एक्वेरियस। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तरज़ुल 24 दिसंबर तक 31 जनवरी जायजा के 11वें घर में रहते हुए कई एक रुके हुए कामों को मुकम्मल करने या उनकी तकमील करने के अलावा कई देरीना ख्वाहिशात की तकमील में भी आपका मददगार साबित हो सकेगा, जबकि हल्का अहबाब में से मुखलिस और मतलबी अफराद जो हैं वो भी नुमायाँ होकर सामने आ सकेंगे, जिसकी वजह से समाजी उमूर में आपकी इज्जत व वक़ार बढ़ सकेगा। आपका हाकिम ज़ैली हाकिम जो यूरेनस तमाम मज़ाइजा के तीसरे घर में रहते हुए इस माह की पहली नज़र 3 और 4 जनवरी को शम्स और यूरेनस की हालत में बनाएगा, जिसकी वजह से दूसरों के बदलते रवैयों को समझना मुश्किल होने के अलावा
آپ کو اپنی محنت کا صلہ نہ ملنے پر مایوسی بھی ہو سکتی ہے۔ 4 اور 5 جنوری کو زورا زور تجدید کی ساتھ نظر حالات میں مثبت تبدیلی لائے گی، جس کی وجہ سے خوشگواریت کا احساس بڑھنے کے علاوہ آپ کی فرض شناسی اور قابلیت بھی بڑھ سکے گی۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 29 دسمبر کو اپنے الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے دوسروں سے بات چیت کرتے ہوئے خاصا محتاط رہیے گا، اچھے الفاظ کا چناؤ کیجیے گا۔ 30 دسمبر کو دوران گفتگو یا بحث و مباحثہ کے دوران جو ہے بحث و تکرار سے بچیے گا۔ بحث و مباحثہ سے ہٹ کے بحث و تکرار نیگیٹو ہو جائے گی، یعنی وہ توت کار میں بھی تبدیل ہو سکتی ہے، اس لیے بی کیئرفل۔ 31 دسمبر کو اہل خانہ کے ساتھ یعنی اپنی فیملی ممبرس کے ساتھ آپ کسی صحت یافتہ مقام کی سیر کو جا سکیں گے۔ 1 جنوری کو دوستوں کا تعاون حاصل رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کی طبیعت خاصی خوشگوار رہے گی، یعنی ہیپی ہیپی۔ 2 جنوری کو آپ کی مصروفیت اور ذمہ داریوں میں اضافہ ہو سکے گا۔ 3 جنوری کو حاسدین جو آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، اس لیے آپ کو خاص طور پر محتاط رہنا ہوگا۔ 4 جنوری کو آپ کی جو خواہشات ہیں یا آپ کے طے شدہ جو معاملات ہیں ان کی تکمیل ممکن نہیں ہو پائے گی، ڈیلے ہو جائے گا، تھوڑا سا التوا کا شکار ہو سکتی ہے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعادت اثرات کے حامل ہے 3 اور 4 جنوری، جبکہ منفی اثرات کا حامل موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے کوئی نہیں ہے۔ برج ہاتھ پائسیس، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا آج طرح مشتری تمام مزاج کے چھٹے گھر میں رہتے ہوئے 9 دسمبر تک 31 جنوری رجت کی حالت میں ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنے اور اپنی ملازمتی ذمہ داریوں کے انجام دہی کے دوران اضافی یعنی ایکسٹرا کیئر کرنا ہوگی، لیکن آپ کو اپنے ماتحت افراد سے توقعات وابستہ کرنے اور ان پر مکمل طور پر انحصار کرنے سے گریز کرنا ہوگا۔ آپ کا ذیلی حکم نیپچون تمام تالے میں ہی موجود رہے گا۔ 27 اور 28 دسمبر کو شمس نیپچون تجدید کی وجہ سے اخراجات پر کنٹرول کرنے کی کوشش جو ہے وہ لازمی کرنا ہوگی، جبکہ فلاحی کاموں میں ریفارمنگ ایکٹیویٹیز جو ہیں ان میں آپ کی توجہ یا رجحان بڑھ سکے گا۔ 2 اور 3 جنوری کو مریخ مشتری مقابلہ کے باعث درپیش مسائل جو ہیں وہ درد سر بن سکتے ہیں، جبکہ دوسروں سے وابستہ توقعات جو ہیں وہ جاری معاملات میں التوا کا باعث بن سکیں گے، اس لیے دوسروں پہ ڈپینڈ نہیں کیجیے گا، اٹسیلف اپنے آپ کو آگے بڑھائیے گا، ورنہ کچھ سائیکو پرابلم ہو سکتی ہے، نفسیاتی مسائل جو آپ کے مزید بڑھ سکیں گے۔ اس کے لیے آپ کو ذہنی طور پر یا اور پیشگی طور پر بھی تیار رہنا ہوگا، واضح حکمت عملی جو اختیار کرنا ہوگی تاکہ سامنے آنے والے جو بھی مسائل ان سے آپ اپنے آپ کو بچا سکیں، محفوظ کر سکیں۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 29 دسمبر کو آپ کی پریشانی میں کمی آ سکے گی۔ 30 دسمبر کو مالی مسائل کا خاتمہ بھی ممکن ہو سکے گا۔ 31 دسمبر کو شراکتی کام کو فروغ مل سکے گا۔ 1 جنوری کو حقائق کی روشنی میں معاملات طے کر سکیں گے۔ 2 جنوری کو اپنے مقاصد میں شاندار کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ 3 جنوری کو خطرات مول لینے اور ایڈونچرزم جو ہے وہ آپ پہ حاوی رہے گا۔ 4 جنوری کو آپ خاص سے سینسٹیو فیل ہوں گے، طبیعت حساس رہے گی، اس لیے اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کیجیے گا۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو سعادت اثرات کا حامل دن وہ 30 دسمبر، جبکہ معمول سے بڑھ کر منفی اثرات کا حامل دن یا احتیاط طلب دن موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے کوئی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا۔ عامر میاں اور ایسٹرو کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی اسٹار مومنٹس اور کچھ نئے حالات و واقعات کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔